अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद कासिम और आप देख रहे हैं साबरी टीवी। आइए नजर डालते हैं न्यूज़ बुलेटिन पर। और आपको ब्रेकिंग न्यूज़ देते चलें कि तहसील हजरो और इलाकाई चर्च में सूदखोरों के खिलाफ मुकम्मल प्लान तैयार हो चुका है। इस सिलसिले में एक कमेटी भी तश्कील दी जा रही है जो कि सूदखोरों से मुतासरा अफराद को मुकम्मल तौर पर तहफ़्फ़ुज़ दिलाएगी। इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद है अमेरिका से शेर जंग खान। जी शेर जंग खान, बताइएगा कि आपकी कमेटी किस तरह सूदखोरों और मुतासरीन के दरमियान मुफाहमत का किरदार अदा करेंगे। जी बहुत मेहरबानी कासिम भाई, हमें तहसील हजरों की अवाम को एक होकर सूदखोरों के खिलाफ जिहाद करनी है। सूद की लानत को छत से तहसील हजरों से मुकम्मल तौर पर खत्म करना है। तो इस सूद की लानत को खत्म करने के लिए, सूदियों के साथ जदोजहद करने के लिए मैंने एक मॉडल तैयार किया, तहसील हजरों के मजहबी हलकों के सामने रखा कि अब हमें एक कमेटी की जरूरत है जो कि तहसील हजरों के मजहबी हलकों के ज़ेर निगरानी वो कमेटी बनाई जाएगी और उसको चलाया जाए। और इस कमेटी का काम ये होगा कि सूदखोरों के और कर्जोइयों के दरमियान आकर उनकी बातचीत करवाए। और जो सूदखोर इस बात पर राजी होता है कि मैं सूद माफ करता हूँ और अपना जेन्युइन कर्जा लेकर कर्जोई की जान छोड़ता हूँ, तो उसमें कर्जा जो कर्जोई ना उतार सका हुआ, जो गरीब हैसियत का होगा, उसकी मदद कमेटी करेगी। और कमेटी की मदद इंशाल्लाह हमारे चाची भाई जो कि पूरी पाकिस्तान के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर कीम है इस वक्त, वो इंशाल्लाह अपने इलाके के अपने चाची गरीब भाइयों की जिन्होंने किसी मजबूरी में आकर इनसे कर्जा लिया, उनका कर्जा उतारने में इंशाल्लाह हमारी मदद करेगी। जब इस कमेटी की बुनियाद रखी जाएगी तो सबसे पहले इंशाल्लाह $15,000 मैं अपने अकाउंट से इस कमेटी को डोनेट करूंगा। मेजर ताहिर सादिक, ईमान ताहिर और जैन इलाही की इमरान खान से बनी गाला में अहम मुलाकात। मुल्की और इलाकाई सियासत पर तबादला ख्याल किया गया। मेजर ताहिर सादिक ने इनको पंजाब में हुकूमत बनाने पर मुबारकबाद पेश की। फौरी इलेक्शन ही मुल्क को मौजूदा बहरान से निकाल सकते हैं। इमरान खान को 2/3 अक्सरियत से वज़ीर आज़म मुंतखब कराएंगे और इसमें अटक अपना पूरा हिस्सा डालेगा। याद रहे कि गुज़श्ता दौर हुकूमत में मेजर ताहिर सादिक को तारीखी मैंडेट हासिल करने के बावजूद भी साइड लाइन कर दिया गया था, लेकिन अब चौधरी परवेज इलाही के वज़ीर आला बनने के बाद मेजर ताहिर सादिक जिला अटक की तरक्की में अपना नुमायां किरदार अदा करेंगे। तारीख गवाह है कि इनके इक़्तिदार में जिला अटक में रिकॉर्ड तरक्याती काम हुए हैं जिनकी मिसाल अभी तक नहीं मिलती। मुल्क भर में बिजली के बिलों में जुल्माना इजाफा, गरीबों का कत्लेआम है। पहले ही बिलों में 2 जगह पर सरचार्ज टैक्स लिया जाता रहा और इस दफा तो हुकूमत की जानिब से हद कर दी गई है। वापडा की पॉलिसी गरीबों के साथ सरासर जुल्म और ज्यादती है। जुल्म के खिलाफ भरपूर एहतजाज करेंगे। इन ख्यालात का इजहार नौजवान सियासी रहनुमा और यूथ एक्टिविस्ट नसीर खान आफशीनका ने हजरों में वापडा के खिलाफ अलामती एहतजाज के मौके पर मीडिया से बातचीत करते हुए किया। इस हवाले से इनका मजीद क्या कहना था, आइए जानते हैं। सारे भाई इधर दुकानदार खड़े, सबको पता है कि टैक्स पहले 7 जगह हम लोग देते थे, जीएसटी और VAT मिला के। इस टाइम इस प्राइम मिनिस्टर के साथ मिलके 11 जगहों पे हम टैक्स दे रहे हैं। कमर्शियल टैक्स मिला के हम लोग 11% ज्यादा दे रहे हैं। हम सबको ये मंजूर नहीं है। अब जो भाई, जो दुकानदार हमारा बेशक छोटा सरमायाकार हो, बड़ा हो, ये सारे भाई इधर मौजूद है, सबको पता है कि इस टाइम बिल के समेत कितना टैक्स आ रहा है, वो भी सबको पता है। बात सारी मेरे भाइयों ये है कि सबको पता है कि भरोसा किन पे करना और किस पे नहीं करना। इस टाइम अवाम को पता चल चुका है कि हमने किस पे भरोसा करना, किस पे नहीं करना। अवाम को शऊर मिल चुका है। तहसील हजरों और इलाकाई चर्च में क्रिकेट पर जुआ उरूज पर। नौजवान अपने वालिदैन की खून पसीने की कमाई जुए पर उड़ाने लगे हैं। दूसरे शहरों से आने वाले ओपन खिलाड़ी भी अपने नाम का फायदा उठाकर मैच फिक्सिंग में मुलविस पाए गए हैं। दीगर शहरों से आने वाले खिलाड़ी मैच की अहमियत को देखकर मुंह मांगे पैसे वसूल करते हैं, जबकि मैच के दौरान मैच की सूरत हाल देखकर मैच फिक्स भी कर लेते हैं। बाहर से आने वाले प्लेयर्स का रुझान बढ़ने से इलाकाई टैलेंट जंग आलूद होना शुरू हो चुका है। इस वक्त तहसील हजरों के तमाम देहात में बाहर से प्लेयर्स मंगवाने का रुझान बहुत ज्यादा बढ़ चुका है और बड़े बड़े मैचेस में जुआ उरूज पर होता है। इसी सिलसिले में कई बुगी सेंटर भी सरगर्म अमल हैं। स्पोर्ट्स से दिलचस्पी रखने वाली शख्सियात ने ये पुरजोर मुतालबा किया है कि बाहर से आने वाले खिलाड़ियों का ये सिलसिला मुकम्मल तौर पर बंद किया जाए और स्पोर्ट्स की बेहतरी के लिए हमें अपने इलाकाई टैलेंट को फरोग देना चाहिए और मैचों पर होने वाले जुए को सख्ती से रोका जाए। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल हजरों में ट्रामा सेंटर का ड्रामा अब तक मुकम्मल न हो सका। कुछ अरसा कबर सोशल मीडिया पर ट्रामा सेंटर का बहुत वावेला मचाया गया। तमाम अवामी नुमाइंदे इसका क्रेडिट लेने की कोशिश करते रहे, लेकिन एक तवील अरसा गुजरने के बावजूद भी ये ट्रामा सेंटर तैयार न हो सका। अभी भी लोगों को अटक, रावलपिंडी, इस्लामाबाद और पेशावर तक रेफर कर दिया जाता है। 100 देहातों का तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल हजरों में अब भी जदीद सहूलतों का फुकदान है। तमाम बड़े हॉस्पिटल्स में नशे
سے چھٹکارے کے لیے اسپیشل یونٹ بنے ہوئے ہیں، لیکن تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال ہزروں میں یہ سہولت ابھی تک میسر نہ ہو سکی۔ تمام سیاسی لیڈران فوٹو سیشن کے لیے آئے روز ہسپتال کا چکر لگاتے رہتے ہیں، لیکن اب تک کروڑوں روپے کی لاگت سے تیار ہونے والے ہسپتال میں لوگوں کو کوئی بھی سہولت میسر نہیں۔ ہمیشہ ان کو مشکل وقت میں اٹک یا راولپنڈی یا پشاور تک ریفر کر دیا جاتا ہے، بلکہ یہاں تک کہ لوگوں میں یہ ہسپتال ریفر ہسپتال کے طور پر بھی جانا جاتا ہے۔ محرم الحرام کے جلوس اور مجالس کے لیے اٹک پولیس ہائی الرٹ۔ تفصیلات کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اٹک عمر رازق ضلع بھر میں جاری مجالس اور جلوس کو سرپرائز وزٹ کر کے چیک کر رہے ہیں۔ اسی سلسلے میں تھانہ صدر اٹک کے علاقہ شین باغ میں جاری جلوس پر پولیس ڈیوٹی کو چیک کر کے سیکیورٹی مزید سخت کرنے کے احکامات جاری کیے ہیں۔ جلوس کے روٹ پر موجود لنک گلیوں اور روڈ کو قناتوں اور خاردار تاروں کے ذریعے بند کر کے مکمل طور پر بند کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ اس موقع پر ڈی پی او اٹک کا کہنا تھا کہ سیکیورٹی کے معاملات میں کسی قسم کا کوئی کمپرومائز قبول نہیں کیا جائے گا۔ جلوس اور مجالس میں ڈیوٹی پر موجود پولیس اہلکاروں کے ساتھ مکمل طور پر تعاون کیا جائے۔ بریڈ فورڈ سے تعلق رکھنے والے مشہور سیاسی اور سماجی شخصیت اور پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما طفیل خان ممبر نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ عمران خان پر فورن فنڈنگ کا الزام سراسر جھوٹ ہے اور یہ الیکشن کمیشن کا غلط الزام ہے۔ عمران خان نے اپنا تن من دھن اس وطن پر قربان کر دیا ہے۔ ہر سال بیرون ملک سے کروڑوں اوورسیز پاکستانی پی ٹی آئی کے ممبرشپ اور دیگر موقعوں پر بڑھ چڑھ کر اپنی رقم پاکستان بھیجتے ہیں، جو ان کا عمران خان کے اوپر بھرپور اعتماد ہے۔ پوری دنیا میں اوورسیز پاکستانی جانتے ہیں کہ عمران خان ایک مخلص اور دیانتدار لیڈر ہے اور ان کو بھیجی ہوئی رقم قوم اور ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے استعمال ہوگی۔ ساری دنیا جانتی ہے کہ عمران خان نے کبھی زندگی میں کرپشن نہیں کی، بلکہ اپنا سب کچھ اس ملک کے لیے قربان کر دیا۔ اسی حوالے سے اوورسیز پاکستانیوں سے جانتے ہیں کہ وہ عمران خان پر لگنے والے الزامات فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ اور پیغام یہی ہے کہ ہم لوگ خان صاحب کو فنڈنگ بھیجتے ہیں، اگر آپ ہمیں ایجنٹ کہیں، منی لانڈر کریں، جو مرضی کہیں، ہمیں پرواہ نہیں ہے۔ ہم خان صاحب کو ٹرسٹ کرتے ہیں، بیچتے ہیں اور انشاءاللہ بیچتے رہیں گے، خان صاحب کی وجہ سے بیچیں گے۔ اور آپ جو مرضی ہمیں کہہ لیں، ہم اسپیشلی آئے ہوں یہ پیغام دینے کہ خان صاحب جیسا لیڈر پوری دنیا میں نہیں ہے۔ میں کینیڈا میں رہتا ہوں، جب خان صاحب کی پروٹیسٹ ہم آرگنائز کرتے ہیں تو ہم ہر جگہ جاتے ہیں، مساجد میں جاتے ہیں، ہر جگہ۔ تو یقین کریں سارے مسلمان، سیرین، صومالین، افریقن، وہ کہتے ہیں ایک ہی لیڈر دنیا میں مسلمان، وہ عمران خان ہے۔ علاقہ چھچ کے معروف کمنٹیٹر اینکر پرسن چودھری عبدالرشید کی والدہ مرحومہ کے چہلم کے موقع پر چیچی گاؤں میں ان کے اصال ثواب کے محفل ذکر عظمت نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا، جس میں خصوصی خطاب شاگرد رشید شیخ الاسلام ڈاکٹر علامہ محمد طاہر القادری حضرت علامہ پروفیسر غلام ربانی نے کیا۔ انہوں نے شہدائے کربلا اور امام علی مقام حضرت امام حسین کے مقام و مرتبہ اور فضیلت پر گفتگو کی۔ محفل میں عوام الناس کے علاوہ تحصیل حضروں کی صحافتی برادری، سیاسی اور سماجی شخصیات نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر اختتامی دعا صاحبزادہ پیر انیس احمد غفاری نے کی اور مرحومہ کی بخشش اور درجات کی بلندی کے لیے خصوصی طور پر دعا کی گئی۔ ہزروں پریمیئر لیگ سیزن 1 جناح اسٹیڈیم ہزروں میں اپنی تمام تر رنگینیوں کے ساتھ اختتام پذیر۔ اس لیگ میں ضلع اٹک اور تحصیل غازی کی 32 ٹیموں نے حصہ لیا اور فتح کی دیوی مدنی 11 اٹک پر مہربان ہوئی۔ فائنل میچ میں مدنی 11 نے چھچ کی ٹیم براو لائنز خغوانی کو سنسنی خیز مقابلے کے بعد 7 وکٹوں سے شکست دے دی۔ پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے براو لائنز خغوانی نے حمزہ پٹھان کی 40 رنز کی بدولت 94 رنز کا ٹارگٹ دیا۔ جواب میں مدنی 11 اٹک کا مایوس کن آغاز ہوا۔ سرمد حمید جہلم اور رضوان لکی جیسے بلے بازوں کو ماجد گولی نے اپنے پہلے ہی اوور میں آؤٹ کر دیا، جبکہ اگلے اوور میں خرم شہزاد بھی آؤٹ ہو گئے۔ جب 7 کے مجموعی سکور پر 3 وکٹیں گر گئیں تو بظاہر لگ رہا تھا کہ شاید اب مدنی 11 اٹک سنبھل نہیں پائے گی، مگر حسن مرزا اور جلالی اٹک نے ان مشکل حالات میں شاندار کردگی کا مظاہرہ کیا اور 86 رنز کی پارٹنرشپ لگا کر براوو لائنز خغوانی سے فائنل میچ چھین لیا۔ حسن مرزا نے 6 چھکوں کی مدد سے 50 رنز سکور کیے، جبکہ دوسرا کھلاڑی 3 چھکوں کی مدد سے 27 رنز پر ناٹ آؤٹ رہے۔ یوں اٹک کی ٹیم 2022 ایچ پی ایل کی چیمپئن بن گئی اور 1 لاکھ کیش انعام بما ٹرافی حاصل کیا، جبکہ رنر اپ ٹیم کو 25,000 کیش انعام بما ٹرافی دیا گیا۔ اس لیگ کے چیف ایگزیکٹو سپانسر یاسر علی خان یوکے، جبکہ چیف آرگنائزر میں راشد خان اور ملک محمد رفیق شامل تھے۔ فائنل کے مہمان خصوصی چیف سپورٹس آفیسر ضلع اٹک محمد اشفاق خان، جبکہ یاسر زمان، شہزاد خان، نصیر خان، وقار خان اور دیگر ان کے ہمراہ موجود تھے۔ ہزروں پریمیئر لیگ
लीग 2022 को पूरी दुनिया में बराह रास्त टेलीकास्ट करने पर क्रिकेट लाइव 365 के CEO चौधरी अब्दुल रशीद को खुसूसी शील्ड बमा 20,000 कैश इनाम दिया गया, जबकि हजरत स्पोर्ट्स से हाफिज हमजा को भी 20,000 कैश इनाम दिया गया। और अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए साबरी टीवी।